हिंदुत्व तालिबान गठजोड़, हिंदुत्व इंडिया की और तालिबान का गठजोड़। और क्या अफगानिस्तान के महाज पर पाकिस्तान और भारत एक बार फिर आमने सामने आ गए हैं? टीटीपी यानी तहरीक तालिबान पाकिस्तान घुस चुकी है पाकिस्तान के अंदर, जिससे टल्लियां खड़क गई हैं बहुत सारी जगहों पे। वो क्यों खड़ गई हैं? इसलिए खड़ गई हैं कि हम तो ये सुनते रहे गजनवी से लेके गंडापुर तक सारे सोमनाथ जाते थे और इंडिया पे हमला करते थे, और ये तो हमारे मुसलमान ब्रदर थे पाकिस्तान में रहने वाले। लेकिन अब लग रहा है कि इस मुसलमान ब्रदर को कुचलने के लिए दोनों तरफ से कोई प्लान हो रहा है। और चाहे वो बाजौर हो या कोई और डिस्ट्रिक्ट, अंदर घुस के पाकिस्तानी चौकियां कब्जाई हैं। अब डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स कब्जाने का टाइम आ चुका है। इस वक्त सिचुएशन जो है वो एबनॉर्मल है। तालिबान हुकूमत की इंडिया से बढ़ती जो कुर्बतें हैं, अफगानिस्तान में पाकिस्तान को शिकस्त देने की कोशिश है। क्या इंडिया एक बार फिर से अफगानिस्तान के स्ट्रेटेजिक महाज पर अपनी पोजीशन बनाने की कोशिश कर रहा है? पाकिस्तान की आर्मी एक पागल कुत्ते की तरह है जो हर एक को काटने के के लिए दौड़ती है। उनके पास कोई बुद्धि शुद्धि खत्म हो गई है। उनके अंदर इतनी नफरत भरी हुई है अपने नेबर्स के खिलाफ। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, राज हिंदुस्तान में आपका स्वागत है। दोस्तों, बुराई का अंत बुरा होता है, यह कहावत पड़ोसी पाकिस्तान पर सटीक बैठ रही है। जी हाँ दोस्तों, भारत में आतंकवाद और दहशत फैलाने के लिए पाकिस्तान ने जिस तालिबान और टीटीपी को खड़ा किया था या कहीं दूध पिलाया था, वही टीटीपी पाकिस्तान को धुआं धुआं कर राख बनाने में तुला हुआ है। जिसके बाद अपने ही पाले पोसे दहशतगर्दों से परेशान पाक अब भारत को इसका दारोमदार बताकर कह रहा है कि भारत और अफगानिस्तान मिलकर उसकी नींद हराम किए हुए हैं। जी हाँ दोस्तों, लोहड़ी पर जहां भारत में जश्न का माहौल है, तो वहीं पाकिस्तान पर मातम पसरा हुआ है और पाक मीडिया चीख चीख कर भारत को कोस रहा है। तो दोस्तों, आइए चलते हैं और देखते हैं कि पाकिस्तानी मीडिया का क्या कहना है। 8 जनवरी 2025 दुबई यूएई में इंडिया के जो फॉरेन सेक्रेटरी हैं विक्रम मिस्री और अफगान वजीर खारजा आमिर खान मुत्तकी के दरमियान एक मीटिंग हुई है, जिससे टल्लियां खड़क गई हैं बहुत सारी जगहों पे। वो क्यों खड़ गई हैं? इसलिए खड़ गई हैं कि हम तो ये सुनते रहे गजनवी से लेके गंडापुर तक सारे सोमनाथ जाते थे और इंडिया पे हमला करते थे, और ये तो हमारे मुसलमान ब्रदर थे पाकिस्तान में रहने वाले। लेकिन अब लग रहा है कि इस मुसलमान ब्रदर को कुचलने के लिए दोनों तरफ से कोई प्लान हो रहा है। और ये क्यों हो रहा है? जबकि 2021 में जब तालिबान हुकूमत अफगानिस्तान में आई, पाकिस्तान ने वेलकम किया, लेकिन उसके आने के बाद 44% इजाफा हो चुका है दहशतगर्दी के वाक़यात में जो पाकिस्तान में हो रहे हैं। $7 अरब का असला अफगानिस्तान में अमेरिका छोड़ के गया। किस लिए? मुसलसल 3 साल से अमेरिका कैश में डॉलर्स अफगानियों को दे रहा है। किस लिए? और अभी भी वहाँ पे जो इंडिया के ताल्लुकात बेहतरीन हैं, मुसलसल राब्ते हैं, और इंडिया के अफगान कौंसलर जनरल को कौंसलेट मुंबई में जो इंडिया ने खोल के दिया है, वहाँ पे उसको इनवाइट किया है, वो वहाँ रहेंगे और ताल्लुकात अपने उन्होंने बहाल किए हैं। लेकिन जो हमले हो रहे हैं पाकिस्तान की चौकियों पर हो रहे हैं, और 20 दिसंबर को हुआ जिसमें जनूबी वज़ीरिस्तान में, जिसमें 16 पाकिस्तान के फौजी जवान शहीद हुए, और उसके ख़िलाफ़ पाकिस्तान ने कार्रवाई की, अफ़गानिस्तान के अंदर एयर स्ट्राइक की, जिसके बाद से झड़पें हो रही हैं बॉर्डर पे। और ये सब कुछ इसलिए हो रहा है कि अफ़गान तालिबान टीटीपी को सपोर्ट कर रहे हैं, उनको प्रोटेक्ट कर रहे हैं। सूरत हाल तो बड़ी ख़राब है। आप देखें कैसे अफगान तालिबान जो है उन्होंने पाकिस्तान के अंदर कई किलोमीटर घुस के मारा, 28 चेक पोस्टें पे कब्जा किया। इस वक्त भी 6 to 8 चेक पोस्ट जो है वो अफगान तालिबान के कब्जे में है। तो पाकिस्तान ना लड़ सकता है, ना निगोशिएशन कर सकता है। मैंने शायद आप ही के प्रोग्राम में कहा था कि पाकिस्तान की आर्मी एक पागल कुत्ते की तरह है जो हर एक को काटने के लिए दौड़ती है। उनके पास कोई बुद्धि शुद्धि खत्म हो गई है। उनके अंदर इतनी नफरत भरी हुई है अपने नेबर्स के खिलाफ, और हर उस शख्स के खिलाफ नफरत है उनके दिल में जो उनके नैरेटिव से एग्री नहीं करता, जो कोई मुख्तलिफ बात करता है, उनकी लाइन टो नहीं करता। तो अब ये जो टीटीपी है, तहरीक तालिबान पाकिस्तान, ये पाकिस्तान को भी टीटीपी करेगी। वो क्या है? वो है तीली तीली पाकिस्तान, इसके से बखरे कर देगी। और सूरत हाल बड़ी ख़राब है इस वक्त पाकिस्तानी आर्मी के लिए।
آپ نے دیکھا کیسے بلوچستان میں زہری کے اوپر قبضہ رہا، 10 گھنٹے تک پورے شہر پہ قبضہ رہا بلوچوں کا. اور اسی طرح سے آپ اب یہ دیکھ رہے ہیں کہ ٹی ٹی پی والے جو ہے وہ پاکستان کے 16-18 جو نیوکلیئر انجینئرز ہیں ان کو لکی مروت میں یورینیم کی مائن سے اٹھا کے لے گئے. افغانستان کے مسلسل فتنہ الخوارج کی پشت پناہی پر کیا پاکستان افغان طالبان سے مایوس ہو کر شمالی اتحاد سے روابط استوار کرنے لگا ہے، اور کیا اس کے نتیجے میں افغانستان میں ایک نیا محاذ نہیں کھل جائے گا؟ دیکھیں میرے خیال میں ریسنٹلی جو افغانستان اور انڈین آفیشلز کے درمیان انٹریکشن ہو رہا ہے، جس طریقے سے ہندوستان پاکستان کے ویسٹرن بارڈر کو ڈیسٹیبلائز کرنے کی کوشش کر رہا ہے مرات آفر کر کے، حالانکہ میرے خیال میں کوئی ڈائریکٹ ٹریڈ روٹ بھی نہیں ہے، کوئی ڈائریکٹ بارڈر شیئر نہیں کرتے، لیکن اس کے باوجود کوشش کی جاتی ہے کہ ایک تو ان چیزوں کو ہوا دی جائے جس سے پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا افغانستان کے اندر بڑھتا جائے گا. اس وقت اگر ہم ایک اور ریئلسٹک چیز دیکھیں تو افغانستان کے لوگ اور پاکستان کے لوگوں کے درمیان کوئی اختلاف نہیں ہے. یہ کابل حکومت یا جو وہاں پہ برسر اقتدار طبقہ ہوتا ہے وہ اپنے انٹرسٹ کو دیکھتا ہے، اپنے فائنینشیل بینیفٹ کو دیکھتا ہے، وہ انڈیا سے بھی اپنے مفادات حاصل کرتا ہے. اور میرے خیال سے تو یہ بالکل اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ اگر انڈین انوالومنٹ یہاں رہتی ہے تو پاکستان کو بھی ایسے تمام عناصر کو آن بورڈ لینا ہوگا، کیونکہ اس وقت افغانستان کے اندر جو حکومت ہے وہ ایک کہہ سکتے ہیں کہ انکلوسیو حکومت نہیں ہے، جس میں تمام اسٹیک ہولڈرز نہیں ہیں، جس میں ناردرن الائنس کے لوگ نہیں ہیں، جس میں ازبک نہیں ہے، ہزارہ نہیں ہے، تاجک نہیں ہے، کیونکہ افغانستان کے اندر صرف طالبان نہیں ہے، باقی اسٹیک ہولڈرز ہیں. اس وقت تک ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز ہیں، جو لوگ باہر بیٹھے ہوئے ہیں، جو پچھلی حکومتوں اشرف غنی اور ان سے پہلی حکومتوں کے لوگ تھے جو انلائٹنڈ تھے، جو خواتین کی تعلیم اور خواتین کو جو ہے میجر رول دینا چاہ رہے تھے، وہ لوگ اس حکومت کے اندر نہیں ہیں. تو پاکستان کے پاس ایک اچھی اپرچونٹی ہے کہ وہ ان لوگوں کو انگیج کرے اور کوشش کرے کہ یہاں اپنے لیے دوست پیدا کرے، کیونکہ وہی ناردرن الائنس ہے جو کہ جب اقتدار میں تھی تو پاکستان کی دشمن تھی. لیکن اب یہ ہونا ہوگا کہ جو اینٹی طالبان ایلیمنٹس ہیں، چاہے وہ پاکستان کے اندر ہیں، چاہے وہ باہر ممالک کے اندر ہیں، چاہے وہ یو اے ای کے اندر ہیں، ان تمام کو وہ بھی افغانستان کے جو ہے وہ رہائشی ہیں، افغانستان کے سٹیک ہولڈرز ہیں، تو ان کے ساتھ اگر پاکستان قریبی تعلق رکھتا ہے تو ایک لحاظ سے انڈین انفلوئنس کو نیوٹرلائز کرنے میں بڑی مدد ملے گی. لیکن کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ افغانستان کے حوالے سے ٹو میک ون پوائنٹ ویری کلیئر، اس وقت سچویشن جو ہے وہ ایب نارمل ہے، اور جیسے آپ نے کہا کہ پاکستان نے ہمیشہ افغانستان کے ایشو کو ایک لینز سے دیکھا ہے جو انڈیا کا لینز ہے، کہ ان کی وہاں پر ہم نے ہمیشہ کہا کہ کارزائی دور میں بھی، اشرف غنی دور میں بھی وہاں پر ایسے ایشوز تھے جو پاکستان کو پرابلمٹک جو ہے وہ رہے. اب وہ دوبارہ اس قسم کا آنا اور اس قسم کے پروسیس کا جو ہے وہ حصہ بننا، لیکن اس میں ایک چیز جو ہے وہ سلور لائننگ ہے اور جو خبر بھی ہے کہ جو ٹی ٹی پی کی ریسیٹلمنٹ کے اوپر جو ہے جو بات ہو رہی تھی کہ ان کو غزنی میں ریسیٹل کریں گے ان کی فیملیز کو، وہ بیسیکلی یو اے ای کر رہا ہے، یو اے ای کر رہا ہے، اور 10 ارب جو مانگے تھے پاکستانی دے رہے یو اے ای سے آئیں گے. تو دوستوں آپ نے دیکھا کہ بھارت میں جہاں مکر سنکرانتی لوہڑی پر ہر ہر گنگے کے نعرے اور جے شری رام گونج رہا ہے، تو وہیں پاکستان چیخ چیخ کر رو رہا ہے. اس پوری خبر پر آپ کا کیا کہنا ہے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں. خبر اچھی لگے تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں. ایسے ہی تمام خبروں سے جڑے رہنے کے لیے آپ دیکھتے رہیں راج ہندوستان.